हालेलुया हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम और खूबसूरत नाम में आज सुबह मेरी तरफ से तमाम भाइयों बहनों को, बुजुर्गों को प्यार भरा सलाम। जितने लोग हमारा यूट्यूब पर, फेसबुक पर चैनल देख रहे हैं, मैं उनका भी शुक्रगुजार हूँ कि आप हमारे चैनल को देखते हैं, कमेंट्स करते हैं, फीडबैक हमें देते हैं और ज़्यादा मेरे पैगामात को शेयर करें ताकि और ज़्यादा लोगों तक भी कलाम पहुँच सके। आज हम मुकाशवा की किताब के 20वें बाब को पढ़ेंगे और उसका मुताला करेंगे। आज ये हमारा आखिरी बाब होगा। आइए मेरे साथ मुकाशवा की किताब उसका 20वां बाब निकाल लीजिए। कलाम खुदा में यूं लिखा है, फिर उसने मुझे बलौर की तरह चमकता हुआ आब हयात का एक दरिया दिखाया जो खुदा और बर्रा के तख्त से निकलकर इस बात पर जरा गौर कीजिएगा, आगे भी ये लफ्ज आएंगे क्योंकि ये अबदी बादशाहत है, इसलिए खुदा का अलहदा से जिक्र है और बरे का अलहदा सा जिक्र है। ठीक है, मैंने आपको बताया कि मुकाशवा की किताब के 20वें बाब में 1000 साल बादशाह जो है वो जमीन पर यीशु मसीह करेगा और लिखा है, फिर मैंने तख्त देखे, लोग उन पर बैठ के हम सभी उसके साथ पूरी जमीन पर बादशाही करेंगे 1000 साल तक। लेकिन अदालत होने के बाद, वो बादशाही खत्म होने के बाद, अदालत होने के बाद बेटा अपने आप को बाप के सुपुर्द कर देगा और फिर बेटा वहां पर आपको बरे की सूरत में नजर आएगा और अबदी बादशाहत यानी बाप की बादशाहत जो है वो शुरू हो जाएगी। यहाँ पर लिखा है, और खुदा और बरा के तख्त से निकलकर उस शहर की सड़क के बीच में बहता था और दरिया के वार पर जिंदगी का दरख्त था। इससे पहले हम आगे बढ़े, ज़बूर नंबर 1 मेरे साथ निकालें जल्दी से। ज़बूर नंबर 1 मेरे साथ निकालें, ध्यान से सुनिएगा ताकि इस बात का आपको पता चले। पहली आयत से हम पढ़ लेते हैं। लिखा है, मुबारक है वो आदमी जो शरीरों की सलाह पर नहीं चलता और हत्याकारों की राह में खड़ा नहीं होता और ठट्ठाबाजों की मजलिस में नहीं बैठता, बल्कि खुदावंद की शरीयत में उसकी खुशनुदी है और उसी की शरीयत पर दिन रात उसका ध्यान रहता है। वो उस दरख्त की मानद होगा जो पानी की नदियों के पास लगाया गया है, जो अपने वक्त पर फलता है और जिसका पत्ता भी नहीं मुरझाता। सो जो कुछ वो करे बार होगा। शरीर ऐसे नहीं बल्कि वो भूसे की मानद है जिसे हवा उड़ा ले जाती है। इसलिए शरीर अदालत में कायम ना रहेंगे, ना खताकार साधकों की जमात में, क्योंकि खुदावंद साधकों की राह जानता है पर शरीरों की राह नबूद हो जाएगी। यहाँ पर हमें तीसरी आयत में पता चलता है कि वो उस दरख्त की मानद होगा जो पानी की नदियों के पास लगाया गया है। इसलिए यूहन्ना आरिफ जो है उस शहर के तलुक से बता रहा है, और दरिया के वार पर जिंदगी का दरख्त था। और वो जिंदगी का दरख्त कौन है? यीशु मसीह है। वो दरिया कौन है? वो दरिया भी यीशु मसीह है, जिसने कहा कि जो कोई मुझ पर ईमान लाएगा, लिखा उसके अंदर से जिंदगी के पानी की नदियां जारी हो जाएं। और मैं इसलिए आया हूं ताकि तुम जिंदगी पाओ और कसरत की जिंदगी पाओ। और सामरी औरत से यीशु मसीह ने फरमाया, काश तुम मुझसे पानी मांगती, मैं तुझे ऐसा पानी देता जो तेरे अंदर चश्मा बन जाता, दरिया बन जाता, जो कभी खत्म ना होता। असल में यीशु मसीह अपने आप को चश्मा कह रहा है, दरिया कह रहा है, जिंदगी का पानी कह रहा है। और वो कह रहा था कि अगर तू मुझसे वो पानी मांग लेती तो कभी तेरे पास से पानी खत्म ना होता। हालेलुया। तो ये मुकाशवा की किताब आज हमें बता रही है, उसमें 12 किस्म के फल आते थे। 12 किस्म के फल। पीछे हमने सीखा 12 दरवाजे हैं, 12 रसूल भी वहां हैं, 24 बुजुर्ग भी वहां पर मौजूद हैं और 12 का अदद जो 12 महीने को ज़ाहिर करता है। 12 महीने साल में होते हैं, 365 दिन होते हैं एक साल के अंदर। 12 किस्म के उसमें फल जो है वो लगते हैं, यानी 12 महीने वहां पर फल जो है वो मौजूद रहेगा। अब ऐसा नहीं है, अब ऐसा नहीं है। सारे फल जो है वो 12 महीने नहीं होते। गर्मियों के फल और होते हैं, सर्दियों के फल और होते हैं। लेकिन जब हम वहां पर चले जाएंगे तो 12 महीने वहां पर फल रहेगा। 12 महीने आप फल खाते रहेंगे। 12 महीने वहां पर दूध और शहद की
नदियां और दरिया और खूबसूरत पानी, और वहां पर हरियाली ही हरियाली होगी, और वहां पर बिल्कुल आलूदगी नहीं होगी। लिखा है और 12 किस्म के फल आते थे और हर महीने में फलता था। हर महीने में वो दरख्त जो होते थे वो फलते थे, यानी कोई ऐसा दरख्त नहीं कि जो साल के बाद फल दे या दे ही ना, 12 महीने वो फलते हैं। लिखा है उस दरख्त के पत्तों से कौमों को शिफा होती थी। माजी की बात है। और वो दरख्त कौन है? यीशु मसीह, जो जब यहां पर आया उसने अंधों की आंखों को खोला, उसने लंगड़ों को चलाया, उसने मुर्दों को जिंदा किया। आज भी आप देख लें, क्रूसेड जब होता है तो ज्यादा गवाहियां गैर कौमों की होती हैं। आप टीवी में सुनते हैं, ज्यादा गवाहियां गैर कौम लोगों की, क्योंकि उनका ईमान ज्यादा मजबूत होता है। कौमों को, सिर्फ मुझे और आपको नहीं बल्कि कौमों को उससे शिफा मिलती है। और फिर लानत वहां ना होगी। अब तो यहां पर लानत है, तरह तरह की लानतें यहां पर है। कर्ज की लानत है, बीमारियों की लानत है, जुए की लानत है, नशेबाजी की लानत है, गुर्बत की लानत है, और कई किस्म की लानतें यहां पर मौजूद हैं, बाप दादा की लानतें। लेकिन वहां पर कोई लानत नहीं है, क्योंकि सब कुछ बदल जाएगा, सब कुछ तब्दील हो जाएगा। इसलिए वहां पर कोई ऐसी लानत नहीं होगी। लानतों का खात्मा हो जाएगा, क्योंकि पुरानी जमीन, पुराना आसमान जो लानती है ये खत्म हो जाएगा। इसलिए लानत जड़ से खत्म हो जाएगी, सब कुछ बदल जाएगा और सब कुछ नया हो जाएगा। फिर आगे जी लफ्ज आ गया है और खुदा और बरा का तख्त। और खुदा और, अच्छा, जब और लफ्ज आता है तो उसका मतलब है कि कोई और शख्सियत भी है, यानी सिर्फ एक शख्सियत का जिक्र नहीं बल्कि एक और भी साथ मौजूद है। जैसे मैं अपने साथ लफ्ज इस्तेमाल कर सकता हूं कि मैं और मेरी कलीसिया या मैं और मेरा खानदान, यानी जब भी और का लफ्ज आता है तो उसका मतलब है कि कोई और शख्सियत भी साथ मौजूद है। सो लिखा फिर और खुदा और बरा का तख्त उस शहर में होगा और उसके बंदे उसकी इबादत करेंगे। लो जी है काम जो ऐसे नहीं पता दसना की लड़ाई थे भूखा और लाहौर भी भूखा, आसमान ते कोई काम है। दुनिया के सारे कामों का खात्मा जल्द होने वाला है। यहां पर कोई पत्थर पर पत्थर बाकी ना रहेगा जो गिराया ना जाए। इसलिए वहां पर सिर्फ एक ही काम है। जमीन पर भी खुदा हमें कहता है कि तब तो मेरी इबादत करना तो मैं तेरे रोटी और पानी पर बरकत दूंगा और तेरे बीच से बीमारियों को दूर कर दूंगा। तेरे मुल्क में ना किसी के साथ होगा और ना ही कोई बांझ रहेगी, बल्कि मैं तेरी उम्र को दराज करूंगा। और आसमान पर तो जाकर एक ही काम है जी, और वो काम क्या है? इबादत। खुदा का तख्त अब तो आवाज रहेगा। यहां पर तो जब हम इबादत करते हैं, फिर लिखा है ना कलाम में कि खुदा इस्राएल की इबादत पर तख्तनशी होता है, लेकिन वहां पर 24 घंटे 12 महीने 365 दिन हर रोज खुदा का तख्त वहां पर लगा ही रहेगा, लगा ही रहेगा। और खुदा के लोग जो हैं वो सिर्फ खुदा की इबादत करेंगे, उसकी प्रोसेस करेंगे और उसकी बंदगी करेंगे। और अगले क्या है? और वो उसका मुंह देखेंगे। वो उसका मुंह, पौलुस कहता है अब हमको आईने में धुंधला सा दिखाई देता है, क्लियर नहीं नजर आता। अब हम सिर्फ ईमान रखते हैं, क्योंकि खुदा को कभी किसी ने नहीं देखा, ये कलाम में लिखा है, लेकिन उस वक्त हम रूबरू उसको देखेंगे। हालेलुया। लेकिन कौन देखेंगे? स्कूल नंबर 24 में लिखा है जिसके हाथ पाक हैं और जिसका दिल साफ है। ऊपर से नहीं सिर्फ साफ, अंदर से साफ है जिसका दिल, वो लोग जो है वो खुदावंद को देखेंगे। और आगे लिखा है और वो उसका मुंह देखेंगे और उसका नाम उनके माथों पर लिखा हुआ होगा। हालेलुया। जब आप और मैं तौबा करके बपतिस्मा लेते हैं तो फरिश्ते जो हैं वो हमारा नाम किताब हयात में लिख देते हैं और हमें एक नया नाम, मुकाशवा की किताब में लिखा है मैं एक नया नाम तुम्हें दूंगा। और नया नाम, और उसके साथ नाम किसका लिखा हुआ होगा? जिस्मानी बाप का नहीं। जिस्मानी बाप हमारी जमीन पर जब हम रहते हैं यहां पर हमारी शनाख्त है, लेकिन वहां पर किसका नाम है? आसमानी बाप का। हालेलुया। आसमानी बाप का नाम जो है वहां पर होगा, हमारे नाम के साथ हमारे माथों पर। लेकिन 666 को याद रखना है
یہ جو جھوٹوں کا باپ ہے نا ابلیس، اس کا نام ہے 666 اس کی مہر ہے. اس کو ہمیشہ اپنے یاد رکھنا ہے، نہ اپنے ماتھے پر اپنے لینی ہے یہ مہر، نہ ہی اپنے ہاتھوں پر لینی ہے. یہ اس لحاظ سے اپنے محتاط رہنا ہے. لکھا ہے جی پھر رات نہ ہوگی، پھر رات نہ ہوگی. رات کے ٹائم مچھر تنگ کرتا ہے، دن کے ٹائم مکھیاں تنگ کرتی ہیں، بجلی تنگ کرتی ہے، دھوپ تنگ کرتی ہے، پر لوگ کہتا ہے دن سورج نہ تینوں ستارے تے راتی چاند نہ کچھ دکھ بچاوے. یہ مستقبل کی بات ہے کہ مستقبل میں کوئی ہمیں تنگ کرنے والا نہیں ہوگا. یہاں پر آپ کو لوگ تنگ کرتے ہیں، ایمانداروں کو غیر ایماندار لوگ تنگ کرتے ہیں، اپنے گھر والے لوگ جو ہے وہ تنگ کرتے ہیں، بیویوں کو شوہر تنگ کرتے ہیں، کئی دفعہ شوہروں کو بیویاں تنگ کرتی ہیں، بچے تنگ کرتے ہیں اپنے ماں باپ کو. تو اس لیے وہاں پر ایسا سسٹم نہیں ہوگا. لکھا پھر رات نہ ہوگی اور وہ چراغ اور سورج کی روشنی کے محتاج نہ ہوں گے، کیونکہ خداوند خدا ان کو روشن کرے گا اور وہ عبدالآباد بادشاہی کریں گے. پھر اس کے بعد کوئی اور بادشاہی آنے والے نہیں ہے. عبدالآباد ہمیشہ کا وہ خدا باپ کے ساتھ بادشاہی کریں گے اور اس بادشاہی کا زوال نہ ہوگا. کوئی اس بادشاہی کو گرا نہ پائے گا. آج دنیا کی بادشاہی کے پیچھے آپ کو پتا، آپ خبریں سنتے ہیں، دنیا کے بادشاہی کے پیچھے آپ خبریں سنتے ہیں کہ نہیں؟ میں تو سنتا ہوں. مار دینے تک دھمکیاں دی جا رہی ہیں، ایک دوسرے کو پارٹیاں دھمکیاں دے رہی ہیں زمین پر بادشاہی کرنے کے لیے، پیسہ کھانے کے لیے، کرپشن کرنے کے لیے، زمین پر بادشاہی کرنے کے لیے، زمین پر ایک نام لینے کے لیے. لیکن یہ ساری بادشاہیاں ختم ہونے والی ہیں. صرف ایک بادشاہی جو ابدی بادشاہی ہے وہ آنے والی ہے. پھر ہمیں دوبارہ پانی پڑنے کی ضرورت نہیں پڑے. ہاللیلویا. پھر ہمارا باپ ہمارے درمیان ہوگا. ہاں جی آگے لکھا ہے جی یسوع مسیح کی آمد ثانی. یہ تھوڑا سا لکھنے میں کئی دفعہ پرابلم ہو جاتی ہے. جیسے مفسرین کہتے ہیں کہ سب سے پہلے ایوب کی کتاب جو ہے وہ لکھی گئی، یعنی جب لکھا گیا ہے کلام تو پیدائش کی کتاب سب سے پہلے نہیں لکھی گئی، ایوب کی کتاب لکھی گئی. لیکن بعد میں جب تفصیل دی گئی ہے تو پھر پیدائش کی کتاب جو ہے وہ سب سے پہلے لکھی گئی ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اسی طرح کئی دفعہ لکھنے میں بھی بندہ تھوڑا جو ہے وہ آگے پیچھے کر جاتا ہے. اب یہ آمد ثانی والا جو ہے نا یہ سسٹم 19ویں باب میں آنا چاہیے تھا. سمجھ آ رہی ہے نا؟ یہ والا حوالہ 19ویں باب میں آنا چاہیے تھا، لیکن کئی دفعہ لکھنے میں ترتیب جو ہے وہ کئی دفعہ آگے پیچھے ہو جاتی ہے. لکھا ہے یسوع مسیح کی آمد ثانی، اور آگے لکھا ہے پھر اس نے مجھ سے کہا یہ باتیں سچ اور برحق ہیں، چنانچہ خداوند نے جو نبیوں کی روحوں کا خدا ہے اپنے فرشتہ کو اس لیے بھیجا کہ اپنے بندوں کو وہ باتیں دکھائے جن کا جلد ہونا ضرور ہے. اب آمد ثانی جلد ہے. یسوع مسیح نے فرمایا ہے دیکھ میں جلد آنے والا ہوں اور ہر ایک شخص کے کام کے موافق دینے کے لیے اجر میرے پاس ہے. بلکہ کسی نے تو گیت بھی لکھ دیا نا، اس نے کہا اس کے آنے کا وعدہ کہاں گیا. نبوتیں بھی پوری ہوتی جاتی ہے، کلام بھی پورا ہوتا جاتا ہے، پیشن گوئیاں بھی پوری ہوتی جاتی ہیں، لیکن ابھی تک وہ نہیں آیا. لیکن سنیے خدا کے سامنے ایک دن 1000 سال کے برابر ہے اور 1000 ایک دن کے برابر ہے. تو یسوع مسیح کو ابھی گئے ہوئے 2000 سال ہوئے ہیں، یعنی 2 دن ہوئے ہیں، اور اب تیسرا 1000 سال شروع ہے. 21ویں صدی تیسرا 1000 سال شروع ہے. اور جب یہ دن پورا ہو جائے گا، جیسے یسوع مسیح 3 دن قبر میں رہا اور پھر اس کے بعد زندہ ہو گیا، تو تیسرا دن کسی دن میں ہم نے پاؤں رکھ لیا ہے. اب کلام کے مطابق یسوع مسیح واقعی جلد آنے والا ہے اور ہر ایک شخص کے کام کے موافق دینے کی اس کے اجر اس کے پاس ہے. سو لکھا ہے اور دیکھ میں جلد آنے والا ہوں. مبارک وہ ہے جو اس نبوت کی کتاب کی باتوں پر عمل کرتا ہے. وہ لکی ہے، وہ مبارک ہے، کیونکہ میں جلد آنے والا ہوں. اب صرف محض ہم نے سننے والے نہیں بننا، بلکہ کلام پر ہم نے عمل کرنے والے بننا ہے. اور اسی مکاشفہ کی کتاب لکھتا ہے اس نبوت کی کتاب کو پڑھنے والے، سننے والے اور جو کچھ اس میں لکھا ہے اس پر عمل کرنے والے مبارک ہیں، چونکہ وقت نزدیک ہے. اب وقت بہت نزدیک ہے، وقت بہت قریب ہے. اس لیے ہمیں اپنے آپ کو مسیح کی آمد کے لیے جلدی جلدی تیار کرنا ہے. جو بھی ہمیں کمیاں ہیں، کمزوریاں ہیں، غلطیاں ہیں، خطائیں ہیں، سستیاں ہیں، لاپرواہیاں ہیں، غفلت ہے، اس کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ ختم کرنا ہے. کیونکہ مسیح آنے والا ہے.
उसी क़यामत के लिए अपने आप को, अपने खानदान को तैयार करें। सो आगे लिखा है, मैं वही यूहन्ना हूँ जो इन बातों को सुनता और देखता था, और जब मैंने सुना और देखा तो जिस फरिश्ता ने मुझे ये बातें दिखाई, मैं उसके पांव पर सिजदा करने को गिरा, और उसने मुझसे कहा, खबरदार ऐसा ना कर, मैं भी तेरा और तेरे भाई नबियों और इस किताब की बातों पर अमल करने वालों का हम खिदमत हूं, खुदा ही को सिजदा कर। देखें, ये फरिश्ते जो हैं, अगर कोई फरिश्ता किसी को नजर आ जाए तो वो कितना खुश होता है, उसका दिल करता है कि मैं उसको सिजदा करूं, लेकिन फरिश्ता उसको मना कर रहा है। बार बार इस मुकाशफा की किताब में फरिश्ता उसको मना करा कि तू मुझे सिजदा ना कर, क्योंकि मैं भी तेरे हम खिदमत भाइयों की तरह एक खातम हूं। जब्राइल फरिश्ता, मीकाईल फरिश्ता जो खातम है वहां पर, और जो रूहें भी निकालने के लिए इस बीच पर आते हैं लोगों में से, तो उसने कहा मुझे सिजदा ना कर, बल्कि किसको सिजदा कर? खुदा को। फरिश्ता ये कह रहा है। लेकिन आज हम खुदा के अलावा और भी कई लोगों को सिजदा करते हैं। अगर हम किसी कब्र के पास जाते हैं, किसी दरबार के पास जाते हैं, किसी मेले पर हम जाते हैं, तो फिर हम उनको सिजदा कर रहे हैं, हम खुदा की जगह उनको दे रहे हैं। अगर हम किसी से दुआएं करते हैं, किसी से मन्नतें मांगते हैं, तो फिर खुदा की जगह हम उसको दे रहे हैं। इसलिए ऐसा कभी नहीं हमें करना चाहिए। ठीक है, फिर उसने मुझसे कहा, इस किताब की नबूवत की बातों को पोशीदा ना रख, क्योंकि वक्त नजदीक है। और मुकाशफा की किताब का मतलब है जी ओपन कर देना, खोल देना, अया कर देना, जाहिर कर देना। यानी अगर कोई चीज ढकी हुई है तो उसमें से ढकना ऊपर उठाएंगे तो फिर वो चीज आपको नजर आएगी कि इसके अंदर क्या है। तो मुकाशफा की किताब जो है वो पोशीदा बातों को हमारे ऊपर जाहिर करती है, मुस्तकबिल में क्या होने वाला है। और आगे लिखा है, फिर उसने मुझसे कहा, इस नबूवत की किताब की बातों को पोशीदा न रख, क्योंकि वक्त नजदीक है। जो बुराई करता है वो बुराई ही करता जाए। ठीक है जी, छुट्टी मिल गई चल, जरा बुराई करना बुराई कर देना, सही है। ये मतलब है ना, बोलो कि सौंगे जे इसलिए मैं ना पक्के नहीं चलाए सारे, मैं कहा पक्के सारे चलाते तो मौसम आज बड़ा ठंडा, तो नहीं सौ जाना। हालेलुया। अच्छा, तो यहाँ पर लिखा है कि बुराई करते जाए, तो करते जाए, फिर कलाम तो आपके ज्यादा देर करें। देखो कई लोग जड़े ना वो परेशान नहीं थे बैठे, उन्होंने वो कहने लगे ਅਸੀਂ ਹੁਣ ਕੀ ਜਵਾਬ ਦੇ, ਕਲਾਮ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖਿਆ ਕਿ बुराई ਜਿਹੜਾ करता ही जाए, तो उन्हें का मतलब की करनी है तुसी बुराई। इस आयत को समझे, कलाम में लिखा है खुदा ने जिंदगी और मौत इंसान के सामने रखी है कि नहीं, नेकी और बदी उसके सामने रखी है कि नहीं, अच्छाई और बुराई उसके सामने रखी है कि नहीं, इंसान को अकल दी है कि नहीं। और कलाम कहता है अकल से भी चलो और रूह से भी। तो फिर इसका क्या मतलब है? खुदा कह रहा है, इसका मतलब है कि मैं तेन खुली छुट्टी दी है, जब बुराई करता रहे। और एक और हवाला मैं बाइस की किताब में बताना चाहता हूं, और एक हवाला लिखा है, ऐ जवान को अपनी जवानी के दिनों में खुश हो, और उसके यहाँ पे अपना जी बहला, आंखों की मंजूरी में चल, दिल के राहों पर चल, लेकिन एक बात याद रख, इन सब बातों के लिए खुदा तुझे अदालत में। यानी ये इसका मतलब ये नहीं है कि आप जो बुराई करता है वो बुराई करता ही जाए, सही है। इसका मतलब यह है कि उसने बुराई छोड़नी है, हुक्म नहीं दिया जा रहा। मतलब यह है कि आपको खुली छुट्टी, भाई जो तेरा दिल करता कर, लेकिन समझ तुझे है कि ये काम गलत है। जो जानता वो मार खाने का काम करेगा वो ज्यादा मार खाएगा, सही है। सो आगे लिखा है, जो बुराई करता है वो बुराई करता चला जाए, जो निजस है यानी जो अलूदा है वो अलूदा होता चला जाए, और जो रास्तबाज है वो रास्तबाजी करता जाए, और जो पाक है वो पाक ही होता जाए। हालेलुया। जेड़ा पाक है वो दोबारा में पाक ना होवे, समझ आ रही है, वो पाक ही होता जाए। ते जेड़ा नहीं ना पाक, जेड़ा ना पाक है उन्हें चाहिए वो पाक होवे। तो इसलिए आगे लिखा है, देख मैं जल्द आने वाला हूं, हर एक काम के माफिक देने के लिए अजर मेरे पास है। मैं अल्फा ओमेगा, अव्वल व आखिर, इब्तिदा व इंतहा हूं। मुबारक है वो जो अपने जामे धोते हैं, क्योंकि जिंदगी के दरख्त के पास आने का इख्तियार पाएंगे। जिनके जामे धुल चुके हैं, जिनके गुनाह धुल चुके हैं, जिनकी खताएं धुल चुकी हैं, इसलिए दाऊद ने कहा दिया, वो धन जिसने बख्शे गए सब गुनाह ते ढके गए सारे होगन सदा। वो लोग मुबारक है जिन्होंने अपने जामे बरे के खून से धो लिए हैं, क्योंकि कलाम कहता है
کہ یسوع مسیح کا خون ہمیں تمام گناہوں سے دھوکر پاک اور صاف کرتا ہے. سو آگے لکھا ہے اور ان دروازوں میں سے شہر میں داخل ہوں گے مگر کتے. کلام میں لکھا بھائی, اور ایک اور جگہ پر بھی لکھا ہے یسایا کی کتاب کے نامے بار کی 56 آیت. ٹھیک ہے جی, وہاں پر بھی لکھا ہے اور کتے اور گونگے کتے لکھا ہوا وہاں پر آپ پڑھ سکتے بعد میں. وہاں پر تو چرواہوں کو کہا گیا ہے جو کلام نہیں سناتے, جو ڈرتے ہیں, ان کو کلام کہہ رہا ہے وہ گونگے کتے ہیں. لیکن یہاں پر کتوں کا لفظ کن کے لیے استعمال ہوا ہے؟ آپ کو پتا جو کتے ہوتے ہیں وہ غلط کام کرتے ہیں, گندے کام کرتے ہیں. جادوگروں کو بھی یہ کہا گیا, ہر اس شخص کو کہا گیا ہے جو کلام سے ہٹ کر گلیش کام کرتا, نجس کام کرتا, آلودہ کام کرتا, گناہ کرتا ہے اور گناہ سے باز نہیں آتا. دیکھیں ایک ہوتا ہے گناہ جو ارادتاً ہوتا ہے اور ایک ہوتی ہے خطا جو آپ سے اچانک ہو جاتی ہے. لیکن اگر کوئی شخص ارادہ کر کے گناہ کرتا ہے تو سمجھ لیں کہ وہ خدا کا کلام اس کو کیا کہہ رہا ہے, مگر کتے اور جادوگر. جادوگر جو جادوگری کرتے ہیں, ٹی وی پر مشہوری دیتے ہیں, نیٹ پر مشہوری دیتے ہیں کہ فلاں جادوگر مسیح نہ عقل دے نے بندہ ہے کبھی نال مسیح نہ لو مرو, یہ کام نہ کرو. جو تھی جادوگر بانی گئے تو نام مسیح نہ لو, مسیح کا نام بھی بدنام کرتے ہیں. لکھا ہے افسوس اس شخص پر جس کے سبب سے ٹھوکر لگے. اچھا ہے کہ چکی کا پان اس کے گلے میں ڈال کر اس کو گہرے سمندر میں پھینک دیا جائے. تو ہمارے کرسچن لوگ جو ہے وہ جادوگری کرتے ہیں کہ نہیں؟ کلام میں ہمیں جادوگروں کا ذکر ملتا ہے, لیکن ہمیں جادوگروں کے پاس نہ تو جانا ہے اور نہ ہی ہم نے جادوگری کرنی ہے اور نہ ہی ہم نے کسی پر کروانی ہے. یہ سب کچھ غلط ہے, اس لیے ہم نے ایسا نہیں کرنا. آگے لکھا ہے جی جادوگر اور حرام کاری کے تعلق سے آپ سب جانتے ہیں. میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ اگر کوئی شوہر یا بیوی اپنے شوہر کو چھوڑ کر یا بیوی کو چھوڑ کر کسی اور کے پاس جائے تو وہ کیا ہے, حرام کار. اور خونی کے تعلق سے بھی میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا کہ خون کرنا صرف گناہ کرنا نہیں, بلکہ پچھلے دنوں میں مجھے کسی نے فون کیا کہ پاسٹر صاحب ایسے ایسے میرے پاس کوئی آیا ہے تو وہ مجھے کہہ رہا کہ میں 3-4 ماہ کا میرا بچہ ہے تو میں اس کو ضائع کروانا چاہتا ہوں. تو میں نے اس کو منع کیا, میں نے کہا یہ غلط ہے, آپ بھی اس کے ساتھ ملوث ہوں گے گناہ میں. میں نے کہا اسے سمجھایا کہ یہ غلط ہے, جو صحیح اس کا طریقہ کار ہے وہ کرے. تو اس نے کہا کہ شکریہ پاسٹر صاحب آپ نے ہمیں آگاہ کیا ہے. تو بادشاہ کروانا بھی یہ غلط ہے اور یہ خون کا گناہ ہے. مہربانی کر کے کوئی شخص ایسا گناہ نہ کرے. جی آگے لکھا ہے اور بت پرست خدا کے علاوہ کسی اور سے محبت کرنا یہ بت پرستی, خدا کے علاوہ کسی اور کو ترجیح دینا یہ بت پرستی میں آتا ہے جی. خدا کے علاوہ کسی اور کو ٹائم دینا یہ بت پرستی میں آتا ہے. آج ایسا ہے کہ نہیں, ہم خدا سے زیادہ اپنے موبائل کو ٹائم دیتے ہیں, ایسا ہے کہ نہیں؟ خدا سے زیادہ ہم رشتہ داروں کو ٹائم دیتے ہیں, ایسا ہے کہ نہیں؟ مثال کے طور پر آپ تیار ہیں چرچ آنے کے لیے, ادھر سے مہمان آ جاتے ہیں, آپ چرچ آنا پسند نہیں کریں گے, آپ مہمانوں کو زیادہ ترجیح دیں گے. یہی آپ کی آزمائش ہے. یہاں سے پہچانا جاتا ہے, درخت اپنے پھلوں سے پہچانا جاتا ہے, انسان اپنے کاموں سے پہچانا جاتا ہے. اور پھر بت پرستی یہ بھی ہے کہ کوئی ہاتھ کی بنائی ہوئی ڈالی ہوئی مورت یا صورت کے سامنے سجدہ کرنا, یہ بھی بت پرستی ہے. میں تو حیران ہوتا ہوں جب لوگ کہتے ہیں ہم بت پرستی نہیں کرتے, ہم تو زیارت کرتے ہیں. یہ کیا ہے؟ میں تو نیٹ پر بھی دیکھتا ہوں کہ لوگ پیٹ کے بل چل کے جاتے ہیں, یہ سب کو سزا ملی ہے, اور جا کر لوگ سجدہ کر رہے ہیں, دوپٹے چڑھا رہے ہیں, چڑھاوے چڑھا رہے ہیں بت کے سامنے اور کہہ رہے ہیں ہم تو بت پرستی کرتے ہی نہیں ہیں. اس تو بڑا جھوٹ بول کے رہا تو نہیں کرتے تو پھر بتوں کو اتارے. کیوں ہم ایسا کرتے ہیں؟ یسوع کا اسٹیچو بنا کر اس کے قدموں میں جا کر دی ہم بت پرستی کر رہے ہیں, ہم اس کو چوم رہے ہیں. کیا وہ یسوع کے قدم ہیں؟ نہیں ہے. یسوع نے تو یہ کہا جہاں 2 یا 3 میرے نام سے جمع ہوتے میں وہاں پر موجود. ایسے ایسے سجدہ کرنا پسند نہیں کرتے. یسوع کے قدموں میں جہاں پر وہ موجود ہے اس کے سجدوں میں جب ہم سجدہ کرتے ہیں تو پھر ہم اس کے قدموں میں چومتے ہیں. ہاللیلویا. تو اس لیے غور کریں ان باتوں پر. یہ غلط ہے. لوگوں کو کلام سنائیں کہ وہ بت پرستی کے گناہ سے باز آئیں. اس گناہ سے خدا کو بڑی نفرت ہے, کیونکہ یہ حرام کاری کا اور زنا کاری کا گناہ ہے. خدا کے نزدیک
اگر ہم خدا کو چھوڑ کر کسی اور شخصیت کے سامنے جا کر سجدہ کرتے ہیں تو ہم زنا کاری کر رہے ہیں، ہم حرام کاری کر رہے ہیں۔ اس گناہ سے ہمیں بچنا ہے، لوگوں کو بھی بتانا ہے۔ اور آگے لکھا ہے جھوٹی بات کا ہر ایک پسند کرنے والا اور گھڑنے والا باہر رہے گا۔ جھوٹی باتیں، اپنے پاس سے گھڑی ہوئی باتیں، من گھڑت باتیں جب ہم کرتے ہیں، کسی کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں، پلان کرتے ہیں، کسی سچے بندے کو جب ہم جھوٹا بنانے کی کوشش کرتے ہیں، بلا وجہ جب ہم اس کو پھنسانے کی کوشش کرتے ہیں من گھڑت باتوں سے، عدالتوں میں کیا ہوتا ہے جی؟ زیادہ تر جھوٹ کیا ہوتا ہے؟ جھوٹا بندہ چھوڑ جاتا ہے تو سچا بندہ وہ نہیں چھوڑتا شاید۔ کیوں؟ چونکہ وہاں پر کیا چل رہا ہے؟ جھوٹ۔ اور لوگ بائبل بھی جھوٹی قسم اس کی بھی اٹھا لیتے ہیں، قرآن کی بھی جھوٹی قسم اٹھا لیتے ہیں جان بچانے کے لیے۔ لیکن سنیں، یہ غلط ہے، ہم نے ایسا نہیں کرنا۔ بس جلدی سے ہم اس کو ختم کرنے والے ہیں۔ 14ویں آیت میں لکھا ہے، 16ویں آیت میں لکھا ہے، مجھ یسوع نے اپنا فرشتہ اس لیے بھیجا کہ کلیسیاؤں کے بارے میں تمہارے آگے ان باتوں کی گواہی دے۔ میں داؤد کی اصل و نسل اور صبح کا چمکتا ہوا ستارہ ہوں، اور دنیا کا نور بھی اس نے کہا میں ہوں۔ جو کوئی میری پیروی کرے گا وہ اندھیرے میں نہ چلے گا بلکہ زندگی کا نور پائے گا۔ اور روح اور دلہن کہتی ہے آ۔ اب روح اور دلہن کیا کہہ رہی ہے؟ آ۔ رات کو کروٹ بدلتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ آ یسوع جی آ دلہن کو لینے۔ روح تڑپے تڑپے میری جان پیاسی پیاسی تری۔ پر یہ پتہ کون کہتے ہیں؟ جو تیار ہے۔ جڑے تیار نہیں نا وہ کہتے ہیں نہ ہی ہلے نہ ہی ہلے سان بڑے کام نہیں۔ جو کلام سے چلے کئی بہنوں نے کئی برا کے پائی سب نہ کرا تو ہلے نو بڑے کام نہیں۔ کام کو یقین ہے۔ دو وجوہات ہوتی ہیں، ایک یہ ہوتا کہ ہلے سے گناہ نہیں چلنا، سچائی کا پتہ چل جاتا ہے۔ ایک یہ ہوتا کہ ہلے سے بہت سارے کام ہلے کرنے ہیں، تو انہیں دیر جب موت آ گئی تو پھر کتنے جاؤ؟ سمجھ آ رہی؟ تو اس لیے لکھا ہے جو پیاسا ہو وہ آئے، اور جو کوئی چاہے آب حیات میں سے مفت لے۔ قیمت نہیں ہے، آب حیات مفت ملتا ہے۔ آب حیات سب کو پلاتا ہے المسیح۔ ہاللیلویا۔ آب حیات ہمیشہ کی زندگی کا پانی وہ آپ کو مفت پلاتا ہے۔ اس نے کہا میں اس لیے آؤں تاکہ تم زندگی پاؤ اور کثرت کی زندگی پاؤ۔ میں ہر ایک آدمی کے آگے جو اس نبوت کی باتیں سنتا ہے، اوپر ذرا اختتامیہ ذرا پڑھیں، اوپر ایک ہیڈنگ ہے اختتامیہ، مطلب آپ یہ ختم جب وہ کر رہا تھا اس کتاب کو اور اس نے ایک مہر لگا دیا، دھیان سے ذرا سنیے گا۔ میں اس لیے تھوڑا سا یہاں پر رک گیا ہوں۔ میں ہر ایک آدمی کے آگے جو اس کتاب کی نبوت کی باتیں سنتا ہے گواہی دیتا ہوں کہ اگر کوئی آدمی ان میں کچھ بڑھائے تو خدا اس کتاب میں لکھی ہوئی آفتیں اس پر نازل کرے گا۔ 66 کتابوں پر مہر لگا دیا جی، اینڈ میں آ کر مہر لگا دی ہے یوحنا عرف نے کہ انہاں جو نام کوئی بڑھائے 66 کتابوں چوں تے نہ ہی کوئی گھٹائے۔ آج لوگ ہمیں باتیں کرتے ہیں کہ زیادہ لوگوں کے پاس یہ 66 کتابوں والی بائبل ہے، رومن کیتھولک والوں کے پاس 72 کتابوں والی بائبل ہے۔ تو میں کہتا ہوں جا کر ان سے پوچھیں کیوں انہوں نے بنایا کلام کو، پوچھیں جا کر ان سے۔ اور میں تو بتا دینا چاہتا ہوں کہ اپوکریفا انگلش میں اس کو کہتے ہیں 6 کتابیں، اور یہ کب لکھی گئی ہیں؟ دھیان سے سنیے، یہ گل تو کوئی نہیں سکتی دسے گا۔ پرانے عہد نامے کی ملاکی کی کتاب اور نئے عہد نامے کی متی کی جلد 400 سال خدا نے کسی نبی پیغمبر رسول کو نہیں بھیجا، کیونکہ خدا لوگوں سے ناراض ہو گیا۔ ایک دفعہ اس نے پانی سے مارا، ایک دفعہ اس نے آگ سے مارا، تے انہوں نے اکھا کی جڑا برائی کرتا تھا برائی کرتا ہی جائے جو میں تینوں کچھ نہیں آتا پر اینڈ دے تینوں کھڑا گا۔ سمجھ آ رہی؟ ناراض ہو گیا خدا۔ آپ ملاکی کی کتاب کے پہلے باب کی آپ نامیات کو پڑھ سکتے، وہاں پر لکھا ہے اب ذرا خدا کو مناؤ۔ یہ دا مطلب ہے کہ خدا روس گیا سی، خدا روٹھ گیا تھا، اس لیے وہاں پر لکھا اب ذرا خدا کو مناؤ۔ تو اس دوران میں مکابی لوگ جو ہے تو مکابین کی کتابیں لکھی گئی ہیں۔ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، مکابین کی جو کتابیں لکھی گئی ہیں مکابی لوگوں نے ان 400 سالوں میں لکھی تھی۔ اور جب ان کتابوں کا موازنہ مارٹن لوتھر اور جان وکلف نے کیا، اس لیے ہم نے یہ بائبل اسکول میں بائبل سروے ایک مضمون پڑھا تھا 2001 میں جب میں گیا لاہور میں، تو وہاں پر ہمیں ایک مضمون پڑھایا گیا بائبل سروے، بائبل کے تعلق سے
मैं आपको बता सकता हूँ कि बाइबल कितने सालों में लिखी गई, कितनी जुबानों में लिखी गई। किसी दिन मैं आपको एक मैसेज दूंगा, कितने इसके अल्फाज हैं, कितने इसके अबवाब हैं, कितनी इसकी आयतें हैं, कितने लोगों ने इसको लिखा है। क्योंकि मैंने पढ़ा है इसलिए मुझे जुबानी याद है। हालेलुया। तो इसलिए वो 6 किताबों का मुवाजना जब मार्टिन लूथर और जॉन विक्लिफ ने बाकी इन 66 किताबों के साथ किया तो एक भी आयत आपस में अटैच ना हुई। जैसे किसी भाई या किसी बहन का खून किसी के साथ अटैच ना हो, ठीक है, ब्लड ग्रुप तो नहीं ना लगता। अगर लगा दिया गया तो डेथ हो जाएगी जिसको लगाया जाएगा। तो ये ब्लड अंदर से निकलता है ना, तो ये कलाम अंदर से निकला है। इसको आप यीशु का खुदा का खून भी आप इसको समझ सकते हैं, ये कलाम भी है खुदा का खून भी आप इसको समझ सकते हैं, क्योंकि ये खुदा के अंदर से निकला है। इसलिए जी उन 6 किताबों का जब मुवाजना किया गया 66 किताबों के साथ, तो एक भी आयत आपस में अटैच ना हुई। तो उन्होंने कहा, मार्टिन लूथर, जॉन विक्लिफ ने, कि ये 6 किताबें रूह की तहरीक से नहीं लिखी गई, इंसान ने अपने दिमाग से लिखी है। और आज भी बहुत से लोग हैं जो बड़ी अच्छी अच्छी अखलाकियात की किताबें लिखते हैं, तो क्या हम उनको बाइबल के साथ अटैच कर दें? गल बड़ी ध्यान से सुनना, नहीं ध्यान से बताओ हो के बहुत से हो, क्या हम उनको बाइबल के साथ अटैच कर दें? हरगिज़ नहीं। ये यूहन्ना ने यहां मोहर लगा दी है कि जो कोई इसमें से बढ़ाएगा और जो इसमें से घटाएगा, कलाम में जो आपने लिखी उस पर नाज़िल होगी। कलाम की ये बात है, इसलिए ना हमने इसको घटाना, एक लफ्ज, एक शोशा भी हमने इसमें बढ़ाना नहीं है और ना हमने इसमें से घटाना है। और वहां से नहीं बन के 2 फिरके, कितने फिरके? वहां से बन के 2 फिरके, यानी प्रोटेस्टेंट लोग एक